अस्सलाम वालेकुम। पाकिस्तान में हमने 1970 तक इंतखाबात नहीं देखे थे। इंतखाबात एग्जिस्ट ही नहीं करते थे, पॉलिटिकल पार्टीज का कोई स्ट्रक्चर नहीं था। इंतखाबात पहली दफ़ा 1970 में होल्ड किए गए इस मुल्क में, पाकिस्तान में, जिसके बाद बांग्लादेश हमसे अलहदा हो गया। आम इंतखाबात की बात करें तो हमारे मुल्क में 11 इंतखाबात हो चुके हैं। ये जो 2024 जुमेरात का दिन 8 फरवरी 2024 का जो इलेक्शन होगा वो इस मुल्क का 12वां जनरल इलेक्शन होगा। अब सुप्रीम कोर्ट में ये जो बल्ले वाला मामला था ये कल पूरे दिन ज़ेर बहस रहा। इसमें कुछ लोगों की हमदर्दियाँ पीटीआई के साथ हैं, कुछ के मौक़िफ़ तब्दील हैं। हमने कल से अब तक बहुत सारी आरा सुनी हैं, लेकिन इन एनी केस एक मौक़िफ़ जो सुप्रीम कोर्ट का है, जो इलेक्शन कमीशन को सपोर्ट करता है उसके डिसीजन में, कि इंट्रा पार्टी इंतखाबात आपको जिस तरह से अब उनकी यानी कि पीटीआई के अपने कॉन्स्टिट्यूशन में जैसे दर्ज है उस तरह से उनको होल्ड कराने चाहिए थे, उन्होंने नहीं किए। उनको अपने बानी रुकन अकबर एस बाबर को और जो ख़वातीन वहाँ पर मौजूद थी, फौज़िया कसूरी साहिबा और नौरीन साहिबा, उनको भी इंक्लूड करना चाहिए था। कल देवर ऑन द रोस्ट्रम और उन्हें कह दिया उनको नहीं बताया गया। तो जाहिर है कि अगर आप ये हक, जमहूरी हक अपनी पार्टी के अंदर नहीं दे सकते तो फिर आप क्यों एक्सपेक्ट करते हैं कि फिर आपके साथ भी कोई जमहूरी रवैया रखा जाए, या फिर हम ये कैसे उम्मीद कर लें कि अगर आपकी अपनी पार्टी में जमहूरियत नहीं है तो आप उस मुल्क में जमहूरियत को कैसे आगे लेके चलेंगे। अगर हम क्विकली रिकैप कर लेते हैं कि मामला शुरू कहाँ से होता है। 22 दिसंबर को इलेक्शन कमीशन ने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को कहा कि आप अपने इंटर पार्टी इंतखाबात कराइए, और उन्होंने इंतखाबात करा लिए। 26 दिसंबर उन्होंने कह दिया जी आपकी बड़ी बाकायदगी है इसमें, कोई आपको इसमें बहुत सारी चीज़ें हैं जो नहीं समझ आ रही हैं, आपने कब होल्ड किए, कहाँ होल्ड किए, क्या मसला था। इसके खिलाफ पहले पीटीआई चली गई पंजाब, वहाँ पे एक 5 मेंबर बेंच बैठ गया। फिर वहाँ से एक फैसला सुनने से पहले ये 26 दिसंबर को पेशावर हाई कोर्ट चले गए। पेशावर हाई कोर्ट चले गए तो उसके बाद इलेक्शन कमीशन ने वहाँ जाके जो उनको स्टे मिला, पीटीआई को एक हल्की सी जीत मिली, उसको वेकेट कराने के लिए एक और सिंगल बेंच के आगे इलेक्शन कमीशन पेश हो गई। ये 30 दिसंबर की बात है। और उसके बाद सुप्रीम कोर्ट में कल जो इस्तदा थी वो बड़ी सादा है। अब पार्टी, कॉन्स्टिट्यूशन और ये तमाम तर चीज़ें, जमहूरियत, ये बहुत मायने रखती हैं, और हम इस बात से बहुत अग्री करते हैं कि पार्टीज़ के अपने अंदर जमहूरियत होनी चाहिए। और इसी तरह से आप आगे आकर समझ सकते हैं कि लोगों को आप जमहूरियत कैसे देंगे, इस मुल्क में जमहूरियत को कैसे फ़रोग़ देंगे। लेकिन अगर हम पीटीआई का मौक़िफ़ देखें तो पीटीआई का क्या मौक़िफ़ है? पीटीआई का मौक़िफ़ यह है कि हमारे लोगों को गिरफ्तार किया जा रहा है, प्रेस कॉन्फ्रेंसेस कराई जा रही हैं, हमारे जो प्लान ए प्लान बी थे उनको, जिनके साथ उन्होंने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ नज़रियात के साथ उन्होंने एक अपना इंतखाबी निशान को बल्लेबाज बनाकर पेश करना था, वो भी छिन गया। वो तमाम तो चीज़ें ऑन द साइड चलती रहीं। पीटीआई का वाज़ेह मौक़िफ़ यह है कि उनको विचंट किया जा रहा है, उनको विक्टिमाइज़ किया जा रहा है, उनके लोगों को उठाया जा रहा है, पिन पॉइंट किया जा रहा है, बेसिकली बुली किया जा रहा है। अब ये एंड ऑफ कोर्स इट डिडंट हेल्प कि कल जब कोर्ट में प्रोसीडिंग हो रही थी तो गौहर अली खान साहब के घर पे एक हमला होता है। उसके बाद उनको आईजी पंजाब को भी बुलाया जाता है, आईजी इस्लामाबाद को अकबर नासिर आते हैं। उसके बाद वो उनके साथ गौहर साहब के साथ उनके घर जाके देखते हैं। तो ऑब्वियसली दिस मैटर डिडंट हेल्प द मैटर्स कि ये मुल्क में विच हंटिंग हो रही है। गौहर खान के घर जाना, पुलिस का इस तरह से धावा बोल देना, उसके बाद कोई और चीज़ वहाँ से लेके जाना, अब इसमें कितनी सच्चाई है हम नहीं कह सकते, लेकिन गौहर साहब इज ऑफ द ओपिनियन कि उनका लैपटॉप, उनका कंप्यूटर, उनकी चीज़ें उठाई गई हैं। तो अब हर फर्द का जाहिर है कि कल के वर्डिक्ट के ऊपर एक अपना एक राय है, और ये बहुत खूबसूरती होती है जमहूरियत में कि हर किसी की अपनी एक राय होती है। लेकिन हमें ये याद रखना चाहिए कि हमारे मुल्क के जो लिटरेसी लेवल्स हैं ना, वो इस कदर दे आर नॉट वेरी पॉजिटिव। आई मीन इतने ज़्यादा नहीं हैं, बड़ा शर्मिंदा कर देने वाले हमारे लिटरेसी लेवल्स हैं। और जब आप जाते हैं ये वोट मांगने के लिए तो वोट सिंबल बहुत मैटर करता है। अब तीर से शेर तक एक मामला है, जो शिकार होगा, तीर लोग जानते हैं कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का निशान है, लोग शेर जानते हैं कि मुस्लिम लीग नवाज का निशान है। तो इसी तरह से एक बल्ला पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की एक शनाख्त है, एक सिंबल नहीं है, वो एक शनाख्त है जिसके ऊपर लोगों ने अपना ठप्पा लगाना है। तो जब आप इस चीज़ को देखते हैं तो ये लगता है कि थोड़ी सी ज्यादती हुई है। क्योंकि देखिए, मैं इसलिए ये आपको बता रही हूँ कि मुझे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से कोई ऐसी हमदर्दी नहीं है। मुझे उनके जब दौरे इक़्तिदार में जितना मैंने फाशिज्म फेस किया है,
وہ میں یہ بڑی بنیادی طور پر آپ کو بتا دوں کہ اٹ ہیز بن کمپلیٹلی ویری ویری ہارڈ. اور یہ فاشزم صرف انہوں نے نہیں بلکہ ان کے ایما پر ان کے سہولت کاروں نے سوشل میڈیا پر بیٹھ کر پیسے لے کر کیا. سو لیٹس ناٹ فرگیٹ کہ پی ٹی آئی کی کوئی ہم بہت زیادہ نہ تعریف کر رہے ہیں نہ ہم کچھ کر رہے ہیں. میں ایک لڑکی ہوں, بیٹی ہوں, بہن ہوں, لیکن سب سے بڑھ کر بھی میں ایک صحافی ہوں. میری جو ایک کنٹریبیوشن ہے یا جو میرا جو ایک پورا ایک سنجیدگی کے ساتھ, ایک سنسیئرٹی کے ساتھ, کسی چیز کے ساتھ میری ایک کمٹمنٹ ہے تو وہ سچ کے ساتھ ہے. تو میں ایسے تو نہیں کر سکتی کہ جو پارٹی مجھے اچھی لگے, جنہوں نے مجھے نان فاشزم کی طرح سے ٹریٹ کیا ہو, میں ان کو صحیح کہہ دوں. تو آئی ہیو ٹو بی فیئر, تو میں سچ کا ساتھ دینے کو ترجیح دوں گی. اس کے بعد دیکھیے یہ ایک جو ہوتا ہے نا, میں اپنے ساتھی صحافی جو ہیں جو ظاہر ہے ایک ڈفرینٹ اوپینین رکھتے ہیں, صبح سے میں ان کے ویلاگ سن بھی رہی ہوں. کوئی مطلب دیکھیے کسی کی کوئی معاشی پرابلم ہوگا, کسی کی کوئی اور مجبوری ہوگی, میں ان کو جج نہیں کرنا چاہتی, لیکن میں صرف یہ بتانا چاہتی ہوں کہ دیکھیے اس ملک میں یا نہ اس میں ملک میں اگر کوئی فیئرنیس رہ گئی ہے, کوئی ٹرانسپیرنسی رہ گئی ہے, تو وہ پھر صحافیوں کو بھی پریکٹس کرنی چاہیے, اپنی سنجیدگی سے اس چیز کو دیکھنا چاہیے. جو کمپرومائز ان کو کرنے پڑ رہے ہیں, آئی ہوپ کہ ان کو کمپرومائزنگ سچویشنز نہ ملیں. لیکن دیکھیے سقراط اکیلا بھی ہو سکتا ہے اور سچا بھی ہے, لیکن اس کو پھر بھی زہر پینا پڑتا ہے. سو آئی ہوپ یو گیٹ دا ڈرفٹ. اس کے بعد آ جائیں جناب کہ اس ملک میں کس طرح کا نظام ہم لے کر آئے ہیں. اس ملک میں ہائیبریڈ, نان ہائیبریڈ, ٹیلرڈ, کنٹرولڈ, انکنٹرولڈ, انجینئرڈ, فیسیلیٹیٹڈ, مینوفیکچرڈ, منوورڈ, یہ سارے ٹرائلز ہم کر چکے ہیں. یہ سارے ایررز, وی ہیو میڈ آل دیز ایررز, وی ہیو ٹرائڈ ایوری تھنگ. اس ملک میں اگر کچھ چل سکتا ہے تو وہ سادہ طور پر ایک جمہوری نظام چل سکتا ہے, اور ایک غیر جانبدارانہ الیکشن اس کی بہت ایک بڑی اس کی ایک لنک ہے جس سے کہ جمہوریت کو فروغ ملے گا. سو انتخابات میں اس طرح سے یہ انتخابات کا جو کے معاملے بالکل اس سے کہ انتخابات ہولڈ ہونے جا رہے ہوں اس سے بالکل ذرا سے پہلے آپ کس سے بلے کا نشان لے لیں گے. تو دیکھیے میں سمجھتی ہوں کہ سپریم کورٹ اعلیٰ عدالت ہے, اعلیٰ عدلیہ ہے, انصاف کا سب سے بڑا کٹہرا ہے, لیکن آپ کے پاس 100 طریقوں سے آپ لوگوں کو سزا دے سکتے ہیں اور 1000 وجوہات کی بنیاد پر دے سکتے ہیں. تو کیا ہمارے جج صاحبان کی کل کی جو تاریخی فیصلہ ہے وہ ہم اس طرح سے یاد رکھیں گے کہ ٹھیک ہے کہ انٹر پارٹی الیکشنز نہیں ہوئے, ٹھیک ہے کہ ان کا وہ ڈیفینس جو تھا پی ٹی آئی کا وہ بالکل بھی شاید اسٹرانگ انف نہیں تھا, لیکن آپ کے پاس تو اتنے ہزاروں طریقے ہیں سزا دینے کے. اور یہ اسپیشلی کیونکہ ایک مسئلہ ہے, ایک الیکشنز کا مسئلہ ہے, ایک ڈیموکریٹک دور کا مسئلہ ہے, ایک ایسا دور جس میں آپ اس کے خود آپ خود اس سے گزر چکے ہیں. تو کیا ہم اور کوئی طریقہ, کوئی اور وجوہات نہیں بنا سکتے تھے, کوئی اور پینلٹی نہیں دے سکتے تھے پی ٹی آئی کو؟ سو آئی تھنک اس پہ تھوڑی سی ہمیں سوچ کرنی پڑے گی, بیکاز ان اینی کیس ہمیں یہ یاد رکھنا پڑے گا کہ اس ملک میں اگر تو کوئی یہ فیصلے کو لانگ ٹرم میں دیکھے گا تو یہ فیصلہ اس بنیاد پہ نہیں دیکھا جائے گا اس فیصلے کو کہ یہ پاکستان تحریک انصاف کے حق میں تھا یا اس کے اگینسٹ تھا. اور پلیز میں یہ بات آپ کو بہت سنسیئرلی بتا رہی ہوں کہ پی ٹی آئی اگر اقتدار میں آ گئی, اگر صاف اور شفاف انتخابات ہو گئے اور کسی طرح سے بھی وہ اس انتخابات میں جیت کر آتے ہیں پارلیمنٹ میں, تو وہ وہی غلطیاں کریں گے, وہ وہی احمقانہ رویہ اختیار کریں گے جو وہ کرتے ہیں, وہ نہیں سیکھیں گے. میں اس بنیاد پر ان کو رد نہیں کر سکتی کیونکہ میں اپنی جو عوام ہے جس کے ساتھ میں کھڑی ہوں, اگر وہ اس کو چوز کرتے ہیں تو میں کون ہوتی ہوں اس کو ہٹانے والی. سو آئی ایم جسٹ سیئنگ کہ جمہوریت کا حسن یہی ہے کہ آپ کو کبھی کبھار ایسے لیڈرز کو برداشت کرنا پڑتا ہے. بی جے پی از اے فائن ایگزامپل. بھارتیہ جنتا پارٹی انڈیا میں مودی سرکار کسی کو نہیں پسند, نہ میڈیا کو پسند ہے, نہ عوام کو پسند ہے, لیکن اٹ اسٹل ایگزسٹس. وہ پھر بھی الیکشن جیتتی ہے, بغیر انجینئرڈ بھی جیتتی ہے, اور ضرور وہ اپنے چیزیں کرتے ہوں گے, بٹ مودی کی نفرت اپنی جگہ, لیکن اس ملک میں اور کام بھی ہو رہے ہیں, تو نفرت کے علاوہ بھی تو کوئی کام کیے جا سکتے ہیں. آخر میں صرف یہ کہنا چاہوں گی کہ جو آگے والے کئی سالوں میں یہ چیز ریفلیکٹ ہوگی, ان انتخابات کو یہ فیصلہ جو ہے افیکٹ کرے گا,
اور ہمیں بس یہ یاد رکھنا پڑے گا کہ جب میری ذاتی رائے پر یہ ایسا ہے کہ ہمیں یہ جمہوریت کے معاملے میں ہمیں ہمیشہ لگے گا تانا شاہی یا لوک تانتر، یہ یعنی کہ جمہوریت ورسز آمریت، یہ فیصلے کو اس پیرائے میں دیکھا جائے گا، اور جب اس پیرائے میں دیکھا جائے گا تو آپ اس فیصلے کو کیسے دیکھیں گے؟ یہ جسٹس قاضی فائز عیسیٰ صاحب کے لیے بھی، ہمارے صحافی حضرات کے لیے بھی، اور ہمارے آنے والی جمہوری جماعتوں کے لیے بھی ایک امپورٹنٹ سوال ہے. تھینک یو فار واچنگ.